सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि ये जो एक फलाही रियासत का जो कॉन्सेप्ट है, इसमें रियासत क्यों नाकाम है, और जो हुकूमत की जिम्मेदारी है, एक डिस्ट्रस्ट का एलिमेंट है। वो डिस्ट्रस्ट लोगों का हुकूमत के पे ज़रूर है, लेकिन जो प्राइवेट सेक्टर है, जो एनजीओज हैं, वहाँ पे वो ट्रस्ट जो है वो काफ़ी मेंटेन है। ये क्या मामला है सर? थोड़ा सा ज़रा इसके ऊपर अपने ख्यालात बताइए हमें। मैं बहुत शुक्रिया मुझे दावत देने का और ये बात हाईलाइट करने का कि रियासत का बुनियादी मकसद फलाह बहबूद है। अगर मुआशरे के जो पसमानदा तबके हैं, जो पीछे रह गए हैं, जो रात की रोटी के मोहताज हैं, रोज़गार नहीं है, घर नहीं है, अगर उनको हम गले नहीं लगा सकते तो फिर रियासत अपने मकासद को कैसे आगे बढ़ा सकती है? ये तो बहुत अहम बात आपने छेड़ दी। दूसरी चीज ये है कि ऐसा हरगिज नहीं है कि रियासत कुछ नहीं कर रही। रियासत करती है। हमें आधा गिलास खाली नजर आता है या कभी आधा गिलास पूरा नजर आता है, ये अपने अपने अंदाजे फिक्र पे मुनहसर है। हम ये जरूर कह सकते हैं कि रियासत वो कुछ नहीं कर पा रही जो उसे करना चाहिए। तो इसके साथ फिर हमें अपनी जिम्मेदारी को भी तो देखना है कि हम में से इस पाकिस्तान में 8 लाख या 10 लाख या 12 लाख लोग अगर टैक्स अदा करेंगे तो फिर रियासत अपने फलाही मकासद में कैसे कामयाब होगी? ये एक अहम सवाल है। दूसरी बात यह है कि ज़ाहिर है जब गैप होता है, जब वैक्यूम क्रिएट होता है, तो फिर एक फर्द खड़ा होता है, फिर उसके साथ चंद लोग खड़े होते हैं, फिर गली मोहल्ला खड़ा होता है, फिर कम्युनिटी खड़ी होती है, फिर पूरा मुआशरा खड़ा होता है। जैसे आप एक आवाज बन के गूंज रहे हैं कि लोगों की मदद हमें करनी है तो कैसे करनी है। इसी तरह सिविल सोसाइटी भी ये अपना किरदार अदा कर रही है पाकिस्तान में कि जहां कहीं गैप्स हैं वहां पर वो आ रहे हैं। तीन तीन बेसिक पिलर्स हैं किसी भी मुआशरे की तरक्की के लिए। एक है रियासत, एक है पब्लिक सेक्टर जो मुनाफा बख्श सेक्टर होता है, और एक है सिविल सोसाइटी। ये तीनों अपना किरदार अदा करेंगे तो मुआशरे में मईशत बेहतर होगी, रोजगार बेहतर होगा, कारोबार आगे बढ़ेंगे और हम एक खुशहाली का सफर तय करेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह जो हमारा सिविल सोसाइटी इसका जो आपका मौजू है आज का, तो उसमें जितने बड़े बड़े नाम लिए हैं, मैं तो कहता हूँ कि हर गली मोहल्ले में एक अब्दुल सितार ही बैठा हुआ है जो किसी को खाना खिला रहा है, जो किसी की आंसू पूछ रहा है, जो किसी के सर पे हाथ रख रहा है, जो किसी और यतीम ये को बहुत गले बड़ी, लगा। यकीनन बहुत बड़ी ब्लेसिंग है। दुनिया में इतनी फयाजियत, इतनी फिलंथ्रफी जो है वो कहीं नहीं होती जितनी पाकिस्तान में होती है, जितनी हम पाकिस्तान में देखते हैं, गली मोहल्लों के लेवल तक अगर हम देखते हैं तो। सर ज़रा आ जाते हैं अखवत फाउंडेशन के ऊपर, और बारी बारी मैं ज़रा आपके जो मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं उनके ऊपर बात करूँगा। थोड़ा सा हमें बताइएगा अखवत इस्लामिक माइक्रो फाइनेंस के हवाले से। जी, सबसे पहले तो मैं ये अर्ज करूंगा कि अखुवत का बुनियादी तसव्वुर मुवाख़ात है। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि एक शख्स को अपना ले, उसके साथ मोहब्बत का रिश्ता कायम कर ले तो वो दुनिया खूबसूरत हो जाएगी। तो आधा पाकिस्तान जो साहब सरवत है, आधे पाकिस्तान को जो गरीब हैं या पीछे रह गए अपना बना ले तो एक दुनिया खूबसूरत हो जाएगी, समाज खूबसूरत बन जाएगा। तो इस तसव्वुर के तहत हमने कर्ज हासिल का प्रोग्राम शुरू किया। हमने कहा कि अपनाइयत के अमल का एक रास्ता ये है कि किसी शख्स को भीख न दे, उसको 50,000 लाख रुपया 2 लाख रुपए दे के जाओ भाई अपना कारोबार करो, मेहनत करो, हाथ ना फैलाओ। इस मुआशरे में एक इकोनॉमिकली एक्टिव होकर प्रोडक्टिव पार्टनर बनो। तो इस हवाले से हमने अब तक 40 लाख घरानों को 60 लाख कर्जे दिए, तकरीबन 250 अरब के करीब हमारी टोटल डिस्बर्समेंट पहुंच गई। देखिए ना, ये खुदा की रहमत नहीं तो और क्या है। जो बात आप फरमा रहे हैं कि पाकिस्तान में देने की जो लज्जत है लोगों के दरमियान, लोगों के अंदर, उसका इजहार नहीं तो क्या है कि 10,000 से 20,000 से 50,000 से काम शुरू होता है और 250 अरब पे पहुंच जाता है, 40 लाख घरानों तक पहुंच जाता है। तो ये कोई इस कौम में कमी नहीं है, कोई खामी नहीं है, कुछ देने की ख्वाहिश इस कदर ज्यादा है, बस एक रास्ता चाहिए। लेकिन आपने सर जो जो रेसिपिएंट होता है वो पे बैक करने का क्या परसेंटेज है? क्योंकि ये आप इंटरेस्ट फ्री लोन दे रहे हैं, और जाहिर है कि पाकिस्तान में उन लोगों को आप दे रहे हैं जिनको कोई फॉर्मल बैंकिंग चैनल या दूसरे मालियाती इदारे जो हैं जिनको इंटरटेन नहीं करते। तो कितना आपका जो डेट है वो तो नहीं कंपाइल होता, कितना जो जो रिटर्न है, कितना सेफ रिटर्न आपके पास आ जाता है पे बैक उनका? जी, आपने दुरुस्त फरमाया कि हम उनको कर्ज देते हैं जिनको कोई कर्ज नहीं देता, यानी बगैर कोलेटरल के हम उनको अल्हम्दुलिल्लाह कर्ज देते हैं। और ये भी एक मैं आपको मुस्बत तस्वीर अपने मुआशरे की दिखाता हूँ कि जो मैंने 2-250 अरब रुपए के कर्जों की बात की, वापसी की शरह जो है
یہ 99.9% ہے. ہاں تو آپ کس طرح اپنے معاشرے کو ایسا معاشرہ کہہ سکتے ہیں جو زوال کا شکار ہے یا پستی میں گرا ہوا ہے؟ ہوں خامیاں اپنی جگہ پر ہوتی ہیں، لیکن جب آپ پھول بوتے ہیں نا تو پھر آپ پھولوں کی فصل ہی کاٹتے ہیں. آپ صحیح. لوگوں سے محبت کریں، ان کو گلے لگائیں، ان کو لالچ کے حرص کے بغیر قرض حسن دے، سود کے خلاف آواز تو بلند کریں نا. یہ ٹھیک ہے، رمضان یعنی المبارک ہم کا یہی دیکھ رہے ہیں سر، ہم یہی دیکھ رہے ہیں کہ کنونشنل جو فائننسنگ ہے اس سے ہٹ کر اسلامک فائننسنگ کے اوپر جب آپ آتے ہیں تو وہاں بیسک کانسیپٹ جو ہے وہ شراکت داری کا ہے، تو آپ ان کے ساتھ شراکت داری میں آ جاتے ہیں. جی ایسا ہی ہے. ہاں دیکھیں یہ دکھ اور درد میں شرکت ہے. ہوں یہ ایک ایسا نظام قائم کرنے کی کوشش ہے جس میں ہم یہ سمجھیں کہ اس دھرتی پہ جو کچھ ہے وہ رب کا ہے، اور جو رب کا ہے وہ سب کا ہے. ارے واہ، تو اگر یہ واہ سب کا واہ ہے تو پھر زبردست. اس کو اسی طرح سے آپس میں تقسیم کرنا چاہیے نا. کیا ٹھیک. ہم جو کچھ میری دولت ہے کیا میں قبر میں اپنے ساتھ لے کے جاؤں گا؟ ہرگز نہیں. یہی چھوڑ جانا ہے. جو چھوڑ جانا ہے اس کا حساب دینا ہے. تو حساب دینا جو ہے یہ کہنا بڑا آسان ہے، لیکن ایک بڑا مشکل مرحلہ ہوگا کہ ہم کس طرح سے جسٹیفائی کریں گے کہ میرے پاس تو 2 روٹیاں تھیں اور میرے ہمسائے کے پاس آدھی بھی نہیں تھی. تو یہ ایک بنیادی تصور، آپ نے ایک فلاحی ریاست کی بات کی ہے، تو فلاحی ریاست کا بنیادی تصور مواخات ہے کہ جو میرا ہے وہ سب کا ہے. یعنی کسی کے غم میرے غم ہے اور میری خوشیاں کسی کی خوشیاں ہیں. تو اس وقت ہم بڑے تاریخ کے نازک دور پہ کھڑے ہیں. اب ہمیں کیا خدا سے جنگ کر کے ہم کامیابی حاصل کر سکتے ہیں، یا خدا کی بندگی کے ذریعے سے کامیابی حاصل کر سکتے ہیں؟ ویری تو رائٹ، یہ the second لمحہ one, the فکریہ second one اس میں option. سوچنے کی بالکل بات ہے. بالکل سر، کیونکہ وقت تھوڑا سا مختصر ہے اور میں چاہوں گا کہ زیادہ سے زیادہ چیزوں کو ہم فوکس کریں. اخوت ایجوکیشن سروس آپ شروع کرتے ہیں پرائمری اسکول سے لے کر اور یونیورسٹی لیول تک، یونیورسٹی کے قیام تک اخوت. جی ایجوکیشن کے حوالے سے جی بتائیے گا سر. ایجوکیشن میں ہم نے جو پرائمری سطح پر ایجوکیشن ہے وہ حکومت کے ساتھ تعاون سے کرتے ہیں. جو یونیورسٹی ہے وہ انٹائرلی دیٹ از فنڈڈ بائی فلنتھراپسٹ. ہم کہتے ہیں وہ بھی قرض حسن کا ماڈل. ہم کہتے ہیں وہ بچے آج یونیورسٹی کے لیول کی تعلیم حاصل کریں گے اور 10 سال بعد اپنی فیس ادا کریں. دیکھیں آپ بات سنیے نا، آپ تو خود اس بات کو محسوس کریں گے. ایک ماں کے پاس زیور ہے، وہ زیور بیچ کے بچے کو پڑھا لیتی ہے. جس ماں کے پاس زیور نہیں ہے، بچہ بہت قابل، لائق اور باصلاحیت ہے، وہ کب پڑھے گا؟ اس کا نہ پڑھنا اس کا نقصان تو ہے ہی، ہمارا نقصان بھی تو ہے. بالکل ہم بالکل. نے کہا کہ آج پڑھو، 10 سال بعد فیس دو، اور پھر صرف اپنی فیس نہ دو، ایک اور بچے کی بھی فیس دو. ہاں یعنی نیکی کے چراغ جلاتے چلے جائیں، جلاتے چلے جائیں، جلاتے چلے جائیں. تو سر ہمارے ایک اس بزرگ میں جو کہتے ہیں. فارغ التحصیل رہے انہوں نے اپنی اس رسپانسبلٹی کو کس حد تک پورا کیا؟ خود تو دیکھیں اگر وہ روشن ہوئے، انہوں نے خود دوسروں کے چراغ کتنے روشن کیے اپنے اس سے؟ جی دیکھیں ابھی اس مقام پہ پہنچے نہیں کہ خود کمانے میں علیہ ہو جائیں. ابھی تو 3-4 سال ہوئے، 5 سال ہوئے ہمارے سفر کے آغاز کو. ہاں لیکن آپ یہ دیکھیں نا کہ اگر ہمارا غریب آدمی جو ریڑھی لگاتا ہے، جو عورت گھر میں کام کرتی ہے، وہ اگر 100% ریکوری دیتی ہے، تو یہ بچے جن کی ہم تربیت بھی کریں گے، جن کو مواخات کا پیغام بھی دیں گے، ایمان، احسان، انفاق جیسی خوبیوں سے بھی روشناس سر کریں ان گے، کے تو یہ ڈی این اے کیسے میں آ ہمیں جائے گا، مایوس کریں یہ گے؟ ان کے ڈی این اے میں آ جائیں گی یہ ساری خصوصیات. ایبسولوٹلی ایبسولوٹلی. ان کو ہم یہی تو سکھاتے ہیں ہاں کہ ریسیپروسٹی ہے. یہ جو کچھ بو گے وہی کاٹو گے. تو جب آپ محبت بو گے ان کے دلوں میں، ان کے ذہنوں میں، ان کی کردار کی تعمیر کریں گے. اگر کل کو وہ ہمیں یہ فیس واپس نہیں کریں گے تو ان کو سزا نہیں ملنی چاہیے. ہمیں سزا ملنی چاہیے کہ ہم نے ان کو کیا علم دیا، کیا تربیت دی، کیا ان کی شخصیت میں تعمیر کی. تو یہ تو ایک احتساب کا ایک اور عالم ہوگا، اور ہمیں پورا یقین ہے کہ یہی بچے، یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی. ٹھیک.